बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा घर तकरीबन 37 साल पुराना है। ये घर मेरे बाबा ने मेरे दादा के साथ मिलकर बनाया था, क्योंकि मेरे दादा राज मिस्त्री थे। मैं तब बहुत छोटा था। घर को बना तो दिया था, लेकिन इस घर में रहता कोई नहीं था, क्योंकि तब हम अपने पुराने घर यानी दादा के घर में चचा ताया वगैरह के साथ मिलकर रहते थे। ये घर मेरे बाबा ने अलग होने के लिए बनाया था, क्योंकि मेरे बाबा और उनके भाइयों के बीच अक्सर औकात तकरार रहती थी। क्योंकि सब माशाल्लाह फैमिली वाले थे, तो किसी न किसी बात पर कोई ना कोई मसला रहता था। तो बाबा ने ये घर बना लिया, लेकिन इस इलाके में तब कोई तरक्की का काम नहीं हुआ था। न सड़कें बनी थी, न कोई सीवरेज का निजाम था, और ना ही गैस थी। बस पानी और बिजली अभी आई ही थी। जगह सस्ती मिली तो बाबा ने खरीद कर घर बना लिया। इस घर में एक तहखाना भी बना लिया, जिसका रकबा तकरीबन 4 मरले है, जबकि पूरा घर 5 मरले का है। बिजली का काम भी कुछ हुआ था और कुछ रहता था, जिसकी वजह से ऊपर की 2 मंजिल पर करीबन बिजली का काम मुकम्मल हो चुका था। लेकिन बेसमेंट में कोई बल्ब नहीं लगाया था। बस कुछ जालीनुमा रोशनदान थे, जिससे थोड़ी बहुत रोशनी बेसमेंट में जाती थी। लेकिन अभी फर्श भी नहीं डले थे, तो इस वजह से हम लोग घर में शिफ्ट नहीं हुए। बाबा के पास अभी इतने पैसे भी नहीं थे कि फर्श का काम मुकम्मल करवा सके। बाबा ने कहा कि जब तक पैसे नहीं होते तब तक घर ऐसे ही रहने देते हैं। जब पैसे आएंगे तो घर के बाकी काम करवा लेंगे। क्योंकि बाबा ने जो पैसे इनके पास थे सब इस घर पे लगा दिए थे। फिर घर को ऐसे ही ताला लगा दिया और घर पूरे 12 साल बंद रहा। बस कभी कभी बाबा इस घर में चक्कर लगा लेते थे, क्योंकि बाबा पानी और बिजली के बिल इस घर में लेने आ जाया करते थे। वक्त गुजरता रहा। फिर 8 साल के बाद मेरे दादा का इंतकाल हो गया, और इसके 4 साल बाद बाबा ने जैसे तैसे करके पैसों का इंतजाम करके घर का बाकी काम मुकम्मल किया। लेकिन बेसमेंट में तब भी बिजली का काम नहीं करवाया, जिसकी वजह से बेसमेंट में बहुत अंधेरा रहता था। एक दिन बाबा ने कहा कि जब तक घर में शिफ्ट नहीं होते तब तक इस घर को किराया पर दे देते हैं। इस तरह घर की हिफाजत भी होती रहेगी और पैसे भी आते रहेंगे, और तब तक गैस का कनेक्शन भी लग जाएगा। फिर हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे। तो बाबा ने अपने एक दोस्त के कजन को घर किराया पर दे दिया, और वो लोग अपनी फैमिली के साथ इस घर में शिफ्ट हो गए। लेकिन अभी चंद रोज ही गुजरे थे कि बाबा के दोस्त ने बाबा से कहा कि इसका कजन घर छोड़ रहा है, अब इसे इस घर में नहीं रहना। बाबा ने वजह पूछी तो कहने लगा कि आपके इस घर के बेसमेंट में बहुत ही गंदी हवाई चीजें, गैर मरई मखलूक हैं जो इनको तंग करती हैं। तो बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा, यार क्या हो गया है तुम्हें? तुम कैसी अजीब बातें कर रहे हो? भला आज के दौर में भी तुम इन फजूल बातों पर यकीन करते हो? तो बाबा के दोस्त भी मुस्कुराते हुए बोले, पता नहीं यार, मुझे भी उन्होंने ही बताया है कि रात के वक्त अक्सर जोर जोर से कभी कोई हंसता है और कभी कोई जोर जोर से रोता है। कभी कोई उनकी चारपाई के करीब आकर चारपाई को जोर से हिलाता है और बेसमेंट में भाग जाता है। और अक्सर कभी दिन में भी इनकी खाने की चीजें बेसमेंट में गिरी हुई होती हैं, और जब वो बेसमेंट से चीजें वापस लेने जाते हैं तो गुर्राने की आवाजें आती हैं। तो बाबा बोले, यार कोई बिल्ली कुत्ता ही ना हो जो बेसमेंट में घुस गया हो और इनकी खाने की चीजें उठा ले जाता हो? तो बाबा के दोस्त बोले, यार ये तो मुझे पता नहीं, बहरहाल वो लोग अब और नहीं रहना चाहते, घर को खाली करना चाहते हैं। बाबा ने कहा, चलो उनकी मर्जी है, फिर हम क्या कह सकते हैं, वैसे ही वो किसी वजह से डर गए होंगे। फिर बाबा ने कहा, चलो जब वो लोग अपना सामान उठा ले तो ताला लगाकर चाबी दे जाना, और इनके जो एडवांस के पैसे हैं वो ले जाना। तो बाबा का दोस्त ठीक है कहकर चला गया। ये सब हम सुन और देख रहे थे। तो अम्मी ने बाबा से कहा कि हाँ, वाकई में ऐसा कुछ तो नहीं है। तो बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा, अब तुम भी शुरू हो जाओ। यार ऐसा कुछ नहीं है, मैं बहुत बार वहाँ जाता आता रहा हूँ, मुझे तो कुछ भी ऐसा नजर नहीं आया, पता नहीं क्या हो गया तुम लोगों को। तब मेरे बड़े भाई ने बाबा से कहा कि बाबा चलो हम लोग वहाँ जाकर देख लेते हैं। तो बाबा ने कहा, चलो शाम को चलते हैं, वैसे भी जो लोग वहाँ रहते थे वो सामान उठा रहे हैं, तो शाम को ताला भी लगाते आएंगे। तो मैंने भी बाबा से बोला, मैं भी चलूंगा। फिर मेरे एक और बड़े भाई ने, जो दूसरे नंबर पर हैं, उसने भी कहा, बाबा मैं भी चलूंगा। बाबा ने बोला, ठीक है। फिर शाम 5 बजे का टाइम था। हम 3 भाई बाबा के साथ अपने उस घर में आए जहाँ कुछ लोग सामान ट्रक पर लोड कर रहे थे। वहीं बाबा का दोस्त और उसके कजन भी थे, जो सामान उठाकर ट्रक में रख रहे थे। बाबा ने दोस्त और उसके कजन से सलाम लिया और हाल चाल पूछने के बाद कहा, और कितना सामान बाकी है? अगर और मदद चाहिए तो मेरे बेटे हैं, ये सामान उठाने में मदद करेंगे। बाबा के दोस्त ने कहा, नहीं बहुत बहुत शुक्रिया रियाज भाई, सामान तकरीबन सारा उठा लिया गया है, बस कुछ कपड़े भाभी बांध रही हैं, वो रखने बाकी हैं। फिर बाबा ने अंदर जो लेडीज थी उनको सलाम किया। बोला, बाजी बहुत अफसोस हुआ कि आप लोगों को हमारे घर की वजह से तकलीफ उठानी पड़ी। तो वो खातून बोली, बस भाई हम तो इधर रहने ही
ہی آئے تھے، پر ادھر تو پہلے سے ہی کوئی رہتا ہے جن کو ہمارا رہنا پسند نہیں ہے۔ تو بابا بہت حیرت سے بولے، باجی یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی وہم ہوا ہو۔ تو وہ خاتون بولی، نہیں بھائی مجھے وہم ہو سکتا ہے، پر میرے شوہر کو بھی ان چیزوں نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ جس پر بابا نے اس کے شوہر سے پوچھا، نبیل بھائی کیا واقعی میں کچھ ایسا ہوا تھا؟ جس پر نبیل نے کہا، جی ریاض بھائی، گزشتہ رات جب میں واش روم جانے لگا تو اچانک میری نظر بیسمنٹ کی طرف پڑی تو میں نے دیکھا کہ ایک خوفناک سی عورت بیسمنٹ کی سیڑھیوں پر بیٹھی ہوئی تھی، جو بہت ہی خوفناک آواز میں غرا رہی تھی۔ اس کی آواز سن کر میری بیوی بھی جاگ گئی اور ڈرتے ہوئے دوڑ کر میرے پاس آ گئی، اور پھر بھی یہ کانپ رہی تھی۔ اس دوران میں بھی بہت ڈرا ہوا تھا، کیونکہ ہم نے کبھی بھی کسی ایسی چیز کو نہیں دیکھا تھا، کیونکہ وہ جو بھی چیز تھی بہت ہی بھیانک تھی۔ اس کے ہاتھ پاؤں بہت عجیب سے تھے، پاؤں کے پنجے کی جگہ اس کی ایڑیاں تھیں جیسے کہ پاؤں کے پنجے ہی نہ ہوں، اور اس کے ہاتھ کے ناخن اتنے گندے اور لمبے تھے جیسے کبھی کاٹے ہی نہ گئے ہوں، اور اس کی آنکھوں میں کالا رنگ ہی نہیں تھا، بالکل سفید آنکھیں تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے ہمارے سامنے کوئی جانور نما عورت تھی، اور اس کی شکل ہم دونوں کو ابھی تک خوفزدہ کر رہی ہے، کیونکہ وہ کبھی زور زور سے اپنا سر زمین پر پٹکتی اور کبھی عجیب سی آواز نکال کر ہنس رہی تھی، پھر ایک دم سے خاموش ہو کر اپنی خوفناک آنکھوں سے ہمیں گھورے جا رہی تھی، اور ہمیں ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ہم دونوں کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم دونوں دیوار کے ساتھ بالکل ایسے کھڑے تھے جیسے ہمارے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ نہ تو ہم چل پا رہے تھے اور نہ ہی بول پا رہے تھے، جیسے اس چیز نے ہمارے جسم کو جما دیا ہو، اور ہم بس ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے بہت کانپ رہے تھے۔ وہ تو بس خدا کا شکر ہے ہم لوگوں کو فجر کی اذان کی آواز نے بچا لیا، ورنہ شاید ہماری لاشیں ہی ملتی یہاں سے، کیونکہ جیسے ہی اذان شروع ہوئی وہ فوراً بیسمنٹ میں بھاگ گئی، اور ہم فوراً گھر سے باہر نکل آئے، اور میں شہزاد بھائی کے گھر گیا اور شہزاد بھائی کو یہ سب بتایا، اور ان سے کہا کہ ہم نے صبح ہی گھر خالی کرنا ہے، اور آپ ہمیں ہمارے ایڈوانس کے پیسے ہمیں واپس دلوا دیں اور ہمیں کہیں اور گھر لے دینا، اب ہم لوگ سامان اٹھا رہے ہیں۔ میرے بابا نے کہا، چلو اللہ کا شکر ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ پھر بابا نے نبیل کو ایڈوانس کے پیسے واپس دیے اور کہا، میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے کہ کہیں آبادی والے علاقے میں گھر دیکھنا، کیونکہ اس علاقے میں تو ابھی بہت کم آبادی ہے، کہیں کہیں گھر ہیں، اور آپ لوگوں پر اس گھر کا بہت برا اثر پڑا ہے۔ آپ لوگ نماز پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار لیا کریں، امید ہے کہ آپ لوگ بہتر محسوس کریں گے۔ پھر ان لوگوں نے بابا سے سلام لیا اور چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی ہم تینوں بھائیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، اور ہم ایسے ہنس رہے تھے کہ جیسے کوئی ہمیں بچہ سمجھ کر کوئی ڈراؤنی کہانی سنا کر گیا ہو، اور ہم نہیں ڈرے، اور تب بابا بھی ہماری طرف دیکھ کر ہنس پڑے۔ ہنستے ہوئے بابا نے کہا، لگتا ہے دونوں نے واقعی میں کوئی خواب دیکھا تھا، اور جب دونوں نے اپنا اپنا خواب ایک دوسرے کو سنایا ہوگا تو خود ہی ڈر گئے ہوں گے۔ اس بات سے ہم لوگ اور بھی ہنسنے لگے، اور تبھی ہنستے ہوئے میں نے بیسمنٹ کی طرف دیکھا تو مجھے ایسے لگا جیسے کوئی وہاں سے ہمیں چھپ کر دیکھ رہا تھا اور اچانک سے پیچھے چلا گیا ہو۔ میں نے فوراً بابا سے کہا، بابا وہ دیکھو بیسمنٹ میں کوئی ہے۔ تو بابا نے بیسمنٹ کی طرف دیکھا پر وہاں کوئی نظر نہیں آیا۔ تو بابا نے مجھے کہا، بیٹا میں آپ کا باپ ہوں، اب تم لوگ بھی مجھے الو بنانے کی کوشش کرنے لگے ہو۔